बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 9 दिसंबर 2025 है। हम आपको बताएंगे कि जनरल याह्या खान ने शेख मुजीब के बारे में हमूदुर्रहमान कमीशन के सामने पेश होकर क्या बयान दिया था, जिसको सुनने के बाद जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो गलत साबित हो जाएगी। और हम आपको बताएंगे कि जब पाकिस्तान टूट रहा था, जंग लगी हुई थी, तो जनरल याह्या खान के साथ ऐवान सदर में मुलाकात करने के लिए कौन कौन सी ख़वातीन किस टाइम किसके हमरा आती थीं और जाती थीं, जिसको सुनने के बाद आपका जो सर है ये शर्म से झुक जाएगा और आपको पता लगेगा कि पाकिस्तान टूटा क्यों। तो पहले जनरल याह्या खान का बयान। जनरल याह्या खान ने हाई कोर्ट लाहौर में अपना जब कमीशन के सामने बयान जमा करवाया तो उन्होंने शुरू इस तरह किया कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एक साजिश तैयार की कि यानी मैं और जुल्फ़िकार अली भुट्टो मिलकर इस मुल्क पर 25 साल तक हुकूमत करेंगे। अब ये जो बयान है, अब आपने 2025 है उसके सिनेरियो में भी देख के चलना है। अल्लाह ताला रहम करे पाकिस्तान पर। वो कहते हैं कि मैं मानता हूँ शेख मुजीब एक छोटा आदमी था, लेकिन जो हिर्स और जो लालच जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इक़्तिदार का था वो मैंने कभी देखा ना सुना। ये आदमी इक़्तिदार का इस कदर भूखा था कि इसने मुझे एक मुल्क में 2 वज़ीर आज़म बनने की ऑफ़र कर डाली, यानी कि उधर शेख मुजीब और इधर जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो कि मैंने ना मानी। इसके बाद इसने मुझे कहा कि आपने किसी भी सूरत असम्बली का इजलास नहीं बुलाना, लिहाजा ये जो वो शेख मुजीब था ये उस वक्त तक जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुकाबले में एक जो मुहिब वतन लीडर मुझे मालूम होता था। इसके अलावा जनरल याह्या खान ने एक खौफनाक किस्म की स्टोरी डिस्क्लोज की। उसने कहा कि पाकिस्तान तोड़ने की जो असल जो किरदार हैं वो हैं जनरल गुल हसन, चीफ ऑफ स्टाफ। इनकी जिम्मेदारी थी कि इन्होंने जंग के बारे में तमाम हिकमत अमली अपनानी थी, और मैं क्योंकि सदर था लिहाजा मैं बराह रास्त फौज के मामलात को नहीं देख रहा था, और जो कोई भी देख रहा था वो जनरल गुल हसन देख रहा था। ये इसके बाद वो कहते हैं कि मिस्टर भुट्टो और एयर मार्शल रहीम ने मिलकर एक साजिश तैयार की। इस साजिश के तहत इन्होंने जानबूझकर मगरबी बॉर्डर जो है वहां पर पाकिस्तान को फौजी शिकस्त दिलवाई। जी पाकिस्तान का आर्मी चीफ और सदर ममलिकत का बयान है, कोई मजाक नहीं है। इसको इंतहाई सीरियस होकर जरा सुने। इसके बाद भुट्टो ने कोई कसर नहीं छोड़ी जिससे ये मुल्क बच सकता हो, लिहाजा इसने लाड़काना में, रावलपिंडी में और कराची में 3 मुख्तलिफ जगहों पर ऐसी तकारीर की जिसमें उधर तुम, इधर हम और दीगर कई ऐसे इल्ज़ामात लगाए, जिससे मुझे ये लग रहा था, बल्कि मेरी ये राय है कि जो शेख मुजीब के 6 नुकात थे उनसे भी ज़्यादा ख़तरनाक बातें जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान तोड़ने के बारे में की। और उन्होंने ये कह दिया कि जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो है वो मुझे कहता था कि शेख मुजीब को फ़ौजी अदालतों के ज़रिए से सज़ाए मौत दिलवाकर इसका जो किस्सा है ये तमाम कर दो। ये बात जनरल याह्या खान कहते हुए मज़ीद लिखता है कि मैं राज़ी हो गया था कि शेख मुजीब का ये मुतालबा मान लूँ कि असम्बली का इजलास बुला लिया जाए, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो मुझे मुसलसल थ्रेट कर रहा था, जिसकी वजह से मैं ना माना। तो ये मुफस्सल बयान है जनरल याह्या खान का। ये पेज नंबर 155 से शुरू होकर ये ऑनवर्ड चलता है। तो इससे एक बात साबित हो गई कि जनरल याह्या खान ने शेख मुजीब को पाकिस्तान तोड़ने का जिम्मेदार करार नहीं दिया और ना ही उनको गद्दार वतन डिक्लेयर किया। ये आपने ज़हन में रखना है, ये हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट कहती है। तो फिर किस बुनियाद पर अब पाकिस्तान के लोग जो हैं वो समझना शुरू कर दें कि जो शेख मुजीब था वो गद्दार था। अब
इस मुल्क का जो डिफेंस मिनिस्टर है ख्वाजा आसिफ, वो भी यही कहता है कि ये जो शेख मुजीब है मैं उसको गद्दार नहीं मानता, और उसका ये क्लिप जो है आजकल बड़ा वायरल है। अब ये तो एक बयान था। अब हम आपको बताते हैं कि 7/10/1971 से लेकर 17/10/1971 तक वो कौन कौन सी ख़वातीन थी जो ऐवान सदर में जनरल याह्या खान को मिलने आती थी, और पाकिस्तान क्यों टूटा। ज़रा सुनिए जी। 7/10/1971 पहली एंट्री जी, बेगम और नवाब जूनागढ़ ये आती हैं जी 1 बजे दिन को, दोपहर को। बेगम UA सईद ये तशरीफ़ लाती हैं जी ख़वातीन के साथ। मिस्टर उमर और एक ख़ातून आती है। बेगम जूनागढ़ और मिस्टर UA सईद ये तशरीफ़ लाते हैं। फिर शाम हो जाती है, 8:35 पर अहमद शिराजी और जलील शिराजी साहब आ जाते हैं। इसके बाद रात 10:15 बजे जवेद अंसारी, रियाज और एक खातून ये तशरीफ़ लाती हैं। ये ऐवान सदर में एक दिन की हालत है औरतों की। अगला दिन चढ़ता है जी 8 तारीख 8:55 शाम को जी बेगम कमाल साहिबा तशरीफ़ लाती हैं पाकिस्तान के मसाइल के हल के लिए। इसके बाद बेगम जनरल रियाज साहिबा आती हैं, वेलकम जी। बेगम जूनागढ़ तशरीफ़ लाती हैं, मोस्ट वेलकम। बेगम शिराजी ये भी 8 तारीख को तशरीफ़ लाती हैं। बेगम हमीद ये भी वेलकम जी। मिस्टर इम्तियाज़, एक कर्नल और बेगम के हमरा ये भी तशरीफ़ लाते हैं जी, मोस्ट वेलकम। मिस्टर हबीब और दीगर बेगमात ये भी 8 तारीख को आती हैं जी। मियाँ मोहम्मद यूसुफ माए बेगम अली ये जनरल याह्या खान से मिलने आते हैं जी। इसके अलावा मलका तरन्नम नूर जहान पार्टी के हमराज हैं। ये जंग लगी होती है जी। मलका तरन्नम नूर जहां पार्टी के हमरा ये 9 बजे रात को आती है, और इसकी जो इतला है जी वो देते हैं, इतला शिराजी साहब देते हैं जो वहाँ पे उस टाइम ड्यूटी कर रहे होते हैं। अब 8 तारीख को ये बेगमात गुजर गई ना जी। अब ज़रा 9 तारीख को आइए जी। फिर सुबह हो जाती है, फिर शाम हो जाती। मिस्टर इम्तियाज़ माए बेगम और मिस्टर फ़ारूक बेगम, अनवर मजीद बेगम ज़री बेगम और मिस्टर तुफ़ैल और मिस्टर परवेज़ कमाल ये 9 तारीख की एंट्री है जी ऐवान सदर में, वेलकम जनाब। इसके अलावा जी मिस्टर यूसुफ माए बेगम ये 4:15 पर आते हैं जी। मिस्टर हमीद और बेगम ये 7:10 पे आते हैं, वेलकम जनाब। नवाबजादा हमाद अली, SP माए बेगम, MA यूसफी और बेगम अब्दुल करीम खिलजी ये जी 7:30 पे एंट्री मारते हैं हमारे सदर में, ओके जी। मुसम्मत अख्तरी आफ्ताब और मिस नीलोफर ये रात को 8 बजे आते हैं जी 9 तारीख को। बेगम हबीब ये 4 बजे के करीब आती है जी, और ये अगला दिन शुरू हो जाता है 10:10 का जी, सॉरी। बेगम हबीब आती है जी एंट्री, पहली एंट्री, वेलकम जी। मलका तरन्नम नूर जहां ये 9 तारीख को नहीं आती, एक दिन का वक्फा पड़ जाता है, अल्लाह रहम करें। ये 10 तारीख को जी आ जाती है, ये 7 बजे शाम को जी। इसके अलावा 7:05 पे बेगम और नवाब जूनागढ़ UA सईद एडमिरल ये तशरीफ़ लाते हैं। 5 मिनटों में जी मज़ीद औरतें आ जाती हैं। 10:15 बजे खलील शिराजी, जलील शिराजी, अहमद शिराजी माए बेगम और नवाब जूनागढ़ ये जी ये तशरीफ़ लाते हैं। अब 11 तारीख देखिए जी, एडमिरल UA सईद माए बेगम ये तशरीफ़ लाते हैं जी। 12:10 को जो UA सईद माए बेगम, खलील शिराजी माए बेगम और नवाब जूनागढ़ ये जी 12:10 को तशरीफ़ लाते हैं। मलका तरन्नम जहां पार्टी के हमरा, अच्छा मलका तरन्नम जब भी आती थी ना जी ये 1-2 दफ़ा अकेली आई है, अदरवाइज ये पार्टी के हमरा आती थी, क्योंकि लिखा उसने पार्टी है। और ये 8:10 पे आती है। इसकी इतला जो है नेक मोहम्मद साहब देते हैं जी। अब 13 तारीख को जी देखिए बेगम कमाल ये 10:05 पर
صبح کے ٹائم آتی ہے جی، اس کی اطلاع ADC دیتا ہے جی۔ اسلام نبی مائے بیگم یہ 13 تاریخ کو 10:07 پر صبح تشریف لاتی ہے، ویلکم جی۔ مسٹر سعید ونگ کمانڈر اور بیگم سمی 10:29 پر یہ آتے ہیں جی۔ بیگم ڈھاکہ یہ 13 تاریخ کی انٹری ہے جی، 10:45 پہ آتے ہیں۔ بیگمات زیادہ اکٹھی ہو گئی 13 تاریخ کو۔ بیگم عذرا شرازی یہ بھی 13 تاریخ کو 11:20 پہ آتی ہے جی۔ ایک نامعلوم خاتون بھی آ جاتی ہے جی ایوان صدر میں، یہ 6:50 شام کو۔ بیگم UA سعید اور نواب جونا گڑھ یہ 7:15 پہ آتے ہیں جی، اس کی اطلاع بھی ADC دیتا ہے۔ بیگم شرازی اب 14 تاریخ پہ آ گئے جی۔ بیگم شرازی 1:15 بجے یہ تشریف لاتی ہیں، ویلکم جی۔ بیگم انعام الرحمان یہ 10:40 پر آتی ہے جی۔ بیگم عذرا شرازی یہ 2:50 پہ آتی ہے جی۔ فریدہ سعید یہ 6:20 پہ آتی ہے۔ انعام الرحمان اور بیگم یہ 5 بجے تشریف لاتی ہیں جی، یہ 16 تاریخ چل رہی ہے۔ مس زری یہ 7:20 پہ آتی ہے جی۔ انعام الرحمان اور بیگم یہ 7:30 پہ آتے ہیں جی۔ بیگم اور نواب جونا گڑھ مسٹر سعید مائے بیگم ملکہ ترنم نور جہان یہ 8:05 پہ آتے ہیں جی، ان کی اطلاع نیک محمد دیتا ہے۔ اوکے، اب ملکہ ترنم نور جہان کی 2 صاحبزادیاں، کیا بات ہے پاکستانیوں، کیا بات ہے۔ ملکہ ترنم بھی آ گئی، اس کی 2 صاحبزادیاں بھی آ گئیں، غالباً ان کو کچھ سرکاری اعزازات بھی ملے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ 9:30 پہ انٹری مارتی ہیں جی۔ اب 17 تاریخ کو ہے جی، ونگ کمانڈر سعید اور بیگم، یہ تاریخ کے وہ صفحات ہیں جو ہم نے مرتب نہیں کیے، اور یہ جو کتاب ہے یہ حمود الرحمان کمیشن، یہ سرکار کی کتاب ہے۔ یہ اس ٹائم بھی ایوان صدر میں یا ایوان وزیر اعظم کی لائبریری میں آپ جائیں، آپ کو یہ کتاب اور یہ لسٹ ملے گی، اور یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ اب یہ جو ہم نے آپ کے سامنے فیکٹس رکھے ہیں، یہ کیوں رکھے ہیں؟ اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو قرآن مجید کا حوالہ آپ کو دیتے ہیں۔ جب مسلمانوں کو جنگ احد میں شکست ہوئی، جس کا سربراہ میرا نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارا سب کچھ قربان ہمارے نبی پر، لبیک، تو مسلمان بہت زیادہ مایوسی میں چلے گئے تھے، شکست جو ہو گئی، حضرت امیر حمزہ جیسے جلیل القدر صحابی جو ہیں وہ شہید ہو گئے۔ تو پھر اس سے سبق دیا میرے نبی نے قرآن مجید کے ذریعے سے کہ اے لوگو، شکست بری نہیں ہوتی، شکست بری نہیں ہوتی، لیکن اگر تم لوگ وہی غلطیاں کرو گے، اگر تم لوگ وہی غلطیاں دہراؤ گے تو تم برباد ہو جاؤ گے، اگر غلطیوں کی اصلاح کر لو گے تو تم لوگ فاتح ہو گے۔ اور پھر فتح مکہ ہوا، اور جنگ خندق بھی مسلمانوں نے جیت کے دکھائی۔ تو میرے نبی کا ایک ایک جملہ پاکستان کے لیے ہے، مسلمانوں کے لیے ہے۔ سقوط ڈھاکہ کا ایک سبق ہے کہ اے پاکستانیوں، اپنے آپ کو توڑنا مت، اپنے آپ کو جڑے رکھنا، اقتدار کے لیے ایک دوسرے کی گردن نہ کاٹنا، حقدار کو حق دینا، اور عوام کی رائے کا احترام کرنا۔ فوج کو انہوں نے کہا کہ سیاست میں مداخلت نہ کرنا، اور جو لوگ ہیں وہ چاہے غلط بھی فیصلہ کریں، ان کی رائے پر پیرا دینا۔ آج کیونکہ دسمبر ہے، 7 دن بعد پاکستان توڑنے کی سالگرہ ہے، لہٰذا اپنے ان نوجوان بچے اور بچیوں کے لیے جو نہیں جانتے کہ کبھی بنگلہ دیش بھی ہمارا تھا، قائد اعظم نے بڑی محنت کی ہے، مسلمانوں نے بڑا خون بہایا ہے، عورتوں نے بڑی اپنی عزت کی قربانیاں دی ہیں، سکھوں اور ہندوؤں کے آگے
مسلمان کی بچیوں کے ساتھ ریپ ہوا ہے، لاکھوں بچیوں، مسلمانوں کی بچیوں کے ساتھ ریپ ہوا ہے۔ اور میں پوری کوشش کروں گا کہ تاریخ کی وہ کتاب اور آپ کے سامنے رکھوں اور رو رو کے آپ کو بتاؤں کہ جب پاکستان بن رہا تھا تو کس کس کی بیٹی اور کس کس کی ماں کے ساتھ ریپ ہوا تھا، پھر جا کے پاکستان بنا تھا۔ لیکن پاکستان کی باغ دوڑ ایوان صدر میں یہ حالت ہو گئی۔ تو مطلب اصلاح ہے، مطلب بگاڑ نہیں ہے۔ بگاڑ خدا کے لیے ان لوگوں کو سمجھیے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس چڑیا کی طرح اپنی چھوٹی سی چونچ میں آگ پر پانی ڈال رہے ہیں اور اپنا حق ادا کر رہے ہیں۔ ہم وہ سنت ادا کر رہے ہیں، آپ کو جھنجھوڑ رہے ہیں۔ کبھی وقت ملے تو جو 1971 کی جنگ میں ہمارے فوجی قیدی ہو گئے تھے، ان کے ساتھ جو بہیمانہ سلوک انڈین جیل میں ہوا تھا اور انہوں نے قسم اٹھائی تھی کہ ہم اس کا بدلہ لیں گے، ہم اس راستے سے ہٹ گئے۔ ہم نے اپنی بچیوں کا اور اپنے ملک کا انڈیا سے بدلہ لینا ہے، اور وہ بدلہ اقتدار پر قبضہ کرنے سے نہیں، اقتدار شریک کر کے اپنے لوگوں کو متحد کر کے ہم نے اپنے علاقے جو 7 ضلع ہیں انڈیا سے واپس لینے ہیں۔ اور وہ تب ہوگا جنرل صاحب جب قوم ایسے اکٹھی ہو جائے گی۔ ایسے یہ کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ انصاف کرو، کیونکہ انصاف تقوی کے قریب ہے۔ تو امید ہے ہماری آج کی یہ کاوش آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس کے بارے میں اپنی رائے دیجئے۔ اگر کوئی اچھی کتاب سجیسٹ کر سکتے ہیں یا ہمارے انداز بیان میں، ہمارے پروگرام میں کوئی خامی آپ نوٹ کرتے ہیں تو پلیز اس کو ہائی لائٹ کیجیے۔ ہم آپ سے سیکھتے ہیں، آپ کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے گھر والوں کو سدا سلامت رہے، آپ پہ میرا نبی راضی ہو، آپ پر اللہ تعالیٰ راضی ہو، اور قیامت والے دن اللہ تعالیٰ آپ کی اور ہماری شفاعت کرے۔ کیوں؟ یہ دنیا عارضی ہے، ایک روز اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے، پھر اٹھنا ہے اور اپنے اعمال کا حساب دینا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔